पाकिस्तानियों, मियां साहब ने तकरीर की है कि मैं पूछता हूं कि मुझे क्यों निकाला। तो मियां साहब अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह की मेहरबानी से मैं भी ठीक हूँ। मैं हूँ आमिर खान। आज अपनी वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि शेर अफजल मरवत साहब ने जब इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की और मुलाकात के बाद वो मनसेरा में आज काकेदार उन्होंने तकरीर की और उस तकरीर में उन्होंने नवाज शरीफ की नानी याद करवा दी। देखें सब इस वीडियो में। पाकिस्तानियों, मियां साहब ने तकरीर की है कि मैं पूछता हूं कि मुझे क्यों निकाला। तो मियां साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जवाब सुन ले। हमारे यहाँ चोरों को, डाकुओं को उनका मुंह काला करके गद्दे पर बिठा के निकाला जाता है। अगर वो चोरों वाला अमल आपके साथ हुआ होता तो दोबारा नाजिल न होते। मियां साहब फरमाते हैं कि 10 रुपए किलो हुआ करता था सब्जी का। बेशक बजा दुरुस्त फरमाया कि 10 रुपए किलो हुआ करता था, लेकिन शूबी किस्मत कि ज़ियाउल-हक ने आपको अपना बगल बच्चा बना के पाकिस्तान का हाकिम बना दिया। नौ सच्चाई हुई है इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान पर, आपकी शक्ल में और जरदारी की शक्ल में। मैं 85 से आपको देख रहे हैं, 40-45 साल हो गए कि पाकिस्तान पर आपका खानदान नाजिल है। तो वो वक्त जब 10 रुपए किलो हुआ करता था, आपके तो फेल सब्जी 500 और 1000 रुपए किलो पे पहुंच गई है। सुनो, मियां साहब फरमाते हैं कि जो जेल में बैठा हुआ है उसने 9 मई की साजिश बुनी। मियां साहब जेल में तो आप भी थे ना, तो कोई साजिश कर लेते। आपकी और आपकी पार्टी की औकात नहीं है कि कोई अवामी जद्दोजहद कर सके। और हमारे लीडर और आप में इतना फर्क है कि आप जब गिरफ्तार हो जाते हैं तो कभी सऊदी अरब भाग जाते हो, कभी बीमार पड़ जाते हो। पाकिस्तानियों, आज भी वो कहता है कि महंगाई की सजा कौम को दी जा रही है। बेशक कौम पे 2 साल से आपका खानदान मुसल्लत है, तो सजा तो कौम को भुगतनी होगी। पाकिस्तानियों, आज खान से मेरी मुलाकात हुई और मैंने खान साहब को एक बात कही। मैंने कहा कि खान साहब, आपकी रिहाई पाकिस्तानियों को निकाले बगैर रोड पर, सड़क चौराहों और बड़े बड़े शहरों पे अवामी इज्तिमात के बगैर, जुलूसों के बगैर और धरनों के बगैर मुमकिन नहीं है। मैंने खान को कहा और आज आपके तो फेल ये रियासत पाकिस्तान भी सुन ले कि मैंने खान को कहा कि पाकिस्तान में मुज़ाहमत, सियासी जद्दोजहद और आईन के अंदर रखते हुए एहतजाज का हक हमने एक्सरसाइज करना है। पाकिस्तानियों सुनो, ये आपको डराते हैं कि फिर 9 मई हो जाएगा। तो मैंने आज कहा टीवी पे कि हम निकलेंगे ऐसे सीना तान के और ऐसी उठान से निकलेंगे, ऐसे सिया को सबा कर तमतराक से निकलेंगे कि दुनिया देखेगी। और अगर कोई दोबारा सुने, अगर कोई दोबारा पाकिस्तान पे 9 मई मुसल्लत करना चाहता है तो मैं आपको बता दूं, अगर फिर कोई 9 मई होती है तो जिम्मेदार मैं हूंगा। ये गर्द नाजिर है। और जरा तकरीर करने दो 1 मिनट। अगर 9 मई होती है, अगर जलाव होता है, वर्करों को मारा जाता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जुल्म होता है, तो बांग्लादेश से सबक सीख लो। सुना, मरियम कहती है कि मैं एहतजाज करने वालों के साथ बेरहमी से पेश आऊंगी। मरियम बीबी, आप
تو سنا پاکستانیوں، مریم بی بی کہتی ہے میں بے رحمی سے پیش آؤں گی، تو سنو ہم آئیں گے این لاہور کے وسط میں آئیں گے، تمہاری بے رحمی بھی دیکھیں گے، تمہارا اور تمہارے سہولتکاروں کا زور بھی دیکھیں گے۔ اگر پاکستانیوں پر گولی چلانے کی غلطی کی تو قسم سے بنگلہ دیش سے بھی تمہارا حال برا ہوگا۔ بنگلہ دیش کی حسینہ، بنگلہ دیش ایک منٹ یہ تو وہ چلے سنیں ذرا اخیر میں نعرے لگاتے تھوڑا مجھے اپنی تقریر ختم کرنے دیں یار، ذرا خاموش ہو جائے نا۔ یہ ذرا اپنے موبائل دار تھام کر لو، موبائل کا دار تھام کرو، موبائل بھی سے سنیں سنو، اب مجھے ایک بات کرنے لو جس کے لیے میں آیا ہوں۔ منصورہ کے لوگوں، 22 اگست کو آج خان نے ذمہ داری سونپی ہے کہ اسلام آباد میں جلسہ ہر حالت میں کرنا ہے۔ ہم نے اسلام آباد میں جلسے بھی کیے، جلوس بھی کیے۔ بسے کے لوگوں، اگر آپ پاکستانی عملاً یہ سوچ لے کہ تک آپ گھروں سے نہیں نکلیں گے، سنو وہ قیدی 804 آج بے گناہ اس کی نظریں آپ لوگوں کی طرف ہے۔ اب جب تک ہر پاکستانی گھر سے نکل کر خان کے پی ٹی آئی کے جلسوں میں اس نظریے کے ساتھ نہیں جائے گا کہ میں نے عملی طور پہ اس جدوجہد میں شریک ہو کر پوری دنیا کو پیغام دینا ہے کہ پورا پاکستان خان کے لیے نکلتا ہے، خان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ اب نعرے لگانے کا وقت نہیں ہے، اب وقت ہے۔ سنو اسٹیج والے ذرا خاموش ہو جائے۔ مانسہرہ میں گھر گھر میں یہ پیغام پہنچا دو، آپ لوگ 22 اگست کو جو ممکن ہے تو 21 اگست کو سب لوگ پورا پاکستان اسلام آباد امٹ کر آئے، اور اسلام آباد میں خان کا جلسہ ہے 22 اگست کو۔ نہیں آپ ذرا مجھے بولنے تو دینا۔ اسلام آباد میں جلسہ ہے کرنول کے مقام پہ، کیا خاموش ہو جاؤں نا؟ اب اگر ہم 1 لاکھ سے بڑھ جاتے ہیں، سب بڑھیں گے، یا پشاور، مردان، ملکنڈ، دیخان، بنو، لکی مروت، کرک، ہری پور، ہزارہ، دبات، پٹگرام، شانگلہ، سوات، باجوڑ، وزیرستان، ہر ایک شہری اور منصورہ کے لوگ یہ اور پنجاب کے لوگ اور بلوچستان اور سندھ کے لوگ ہر ایک یہ سمجھے کہ یہ آپ سب کی جنگ ہے، یہ ہمارے بچوں کی جنگ ہے، یہ پاکستان کی مستقبل کی جنگ ہے۔ پاکستانیوں، ایسے کمزاتوں، یزیدوں اور تو ناظرین اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور فیڈ بیک لازمی دیا کریں کمنٹس باکس میں، اور اس طرح کے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ سب آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔